बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ वन टुनाइट। मैं हूं सैयद आसिम रज़ा। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में जो बहुत अहम डेवलपमेंट्स हैं उसमें उसके हवाले से बात की जाएगी। CDF फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का हम बात करें तो बहुत वाशगाफ अल्फाज में दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ और भारत के ख़िलाफ़ एक बयान जिसे हम NDU में उन्होंने विज़िट किया और एक तकरीब से ख़िताब किया। जंगें जिसे कह सकते हैं मीडिया पर नहीं जीती जाती, इनको ईमान, इत्तेहाद और नज़्म ज़ब्त से जीता जाता है, ये उन्होंने कहा। पैगाम पहुंचाया इंडिया को, ख़ास तौर पर जिस तरह हम देख रहे हैं कि उनका बयानिया और उनका जो एक झूठा मौक़िफ़ है, जिस तरह हमने पहलगाम के बाद देखा और उसके बाद आज तक वो फिल्मों और अपने जो हिंदुस्तानी जो प्रो BJP चैनल्स हैं उसके तहत जो कुछ प्रोपोगंडा कर रहे होते हैं, उस पर एक बड़ा अहम पैगाम उन्होंने दिया है। इसके साथ साथ बलूचिस्तान में अफसोसनाक वाक़यात गुज़िश्ता 3 रोज़ से और दहशतगर्दी के वाक़यात, मुंह तोड़ जवाब दिया गया दहशतगर्दों को। DGI ISPR की अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस, उन्होंने मीडिया ब्रीफिंग दी और उसके अंदर उन्होंने बताया कि 54 दहशतगर्द जो हैं उनको जहन्नुम वासिल किया गया और 42 जो सिक्योरिटी एहलकार और पुलिस के एहलकार हैं वो शहीद हुए। इसी हवाले से डिटेल थी। ज़ियारत, हन्ना उड़क और बेला में दहशतगर्दी के हमले, सिक्योरिटी फोर्सेस का भरपूर जवाब, मंगी डैम चेक पोस्ट पर हमला, यरगमाल पुलिस एहलकारों की शहादतें, मुतादिद दहशतगर्द मारे गए। ये एक जिसे कहते हैं ना फितनतुल हिंदुस्तान और फितनतुल ख्वारिज की जानिब से वाया अफगानिस्तान भारत की प्रॉक्सीज का पाकिस्तान के अंदर जो एक दहशतगर्दी का सिलसिला है, जिसके वाशगाफ अल्फाज में पाकिस्तान पहले भी चीज़ों को बयान कर चुका है। लेकिन ये अफसोसनाक वाक़यात बलूचिस्तान के पुलिस वाले, यानी कि बलोच पुलिस वाले, बलूचिस्तान के रिहायशी और उसके अलावा बलूचिस्तान के हवाले से अगर बात की जाए इंफ्रास्ट्रक्चर जिस पे ये दहशतगर्द हमला कर रहे हैं, तो ये बलोच नहीं है और बलूचिस्तान के मुखलिस नहीं हैं और ना ही इनका इस्लाम से कोई ताल्लुक़ है। इसके हवाले से DGI ISPR ने साफ वाज़ेह अल्फाज में बयान किया कि खारजी जो हैं ख़ास तौर पर इस्लाम से भी खारिज हैं और इस्लाम के नाम पे और बलूचिस्तान की आवाम के नाम पर जो कुछ कर रहे हैं, फसाद कर रहे हैं, तो इनका ना बलोच आवाम से कोई ताल्लुक़ है और ना ही इस्लाम से कोई ताल्लुक़ है। दूसरी तरफ डोनाल्ड ट्रंप साहब ने डील के ख़ात्मे का ऐलान किया है और नेटो इजलास के बाद उनकी जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस थी, साइडलाइन मीटिंग्स थी, ज़ेलेंस्की जो कि यूक्रेन के सदर हैं उनके साथ वो बैठे और उसके बाद ईरान को धमकी दी कि आज रात मैं बहुत बड़ा हमला करने जा रहा हूँ, कि गुज़श्ता रोज़ ईरान की तरफ से बहरी रास्ते के ऊपर ख़ास तौर पर हॉर्मुज़ में जहाज़ों पे हमले किए गए। तो अब कोई डील नहीं है और जंग बंदी का खात्मे का भी ऐलान करते हुए उन्होंने कहा कि जी आज रात हम बहुत बड़ा हमला करने जा रहे हैं ईरान के लोगों के ऊपर। नेटो के हवाले से भी उन्होंने कहा, वो तो गुज़िश्ता रोज़ भी उन्होंने कहा था जब वो तुर्किया पहुँचे थे और उन्होंने उनके सदर ने इस्तकबाल किया था, तकरीब मुनक्किद हुई थी कि मैं सिर्फ तुर्क सदर की वजह से इस नेटो कॉन्फ्रेंस में शरीक हो रहा हूँ, वरना मैंने नहीं होना था। उन्होंने कहा कि नेटो ने मायूस किया है। उसके बाद ईरानी अवाम को भी उन्होंने पैगाम दिया कि वो शदीद नाराज़ हैं ईरानी अवाम से भी और ईरान से भी। और इन हवालों से आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू की जाएगी। प्रोग्राम के पहले हिस्से में हमारे साथ साबिक सफ़ीर पाकिस्तान जावेद मलिक साहब मौजूद हैं, उनसे हम बात करेंगे। जावेद भाई अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम रज़ा भाई, क्या हाल है आपका? ठीक है, आप खैरियत से हैं? ये हालात के मुताबिक ठीक हूँ, लेकिन जो दुनिया के हालात हैं उन पर परेशान भी हूँ। परेशान कौन, बिल्कुल। जावेद साहब, फील्ड मार्शल साहब ने भारत को और भारतीय मीडिया को एक पैगाम दिया है। आज NDU यूनिवर्सिटी में उन्होंने जो वॉर कोर्स के अख्ताम पर अफसरान से खिताब किया, उसमें उन्होंने कहा कि ये जंगें फिल्मों या मीडिया से नहीं लड़ी जाती, क्योंकि हम तो देखते हैं कि उनकी फिल्मों में तो उन्होंने बालाकोट स्ट्राइक में भी कामयाबी हासिल कर ली, उन्होंने 65 की जंग में भी कामयाबी हासिल की थी और रोज़ पाकिस्तान को फतह कर रहे होते हैं। उनका मीडिया दिखा रहा होता है कि लाहौर की बंदरगाह पे भी कब्जा कर लिया, कराची की बंदरगाह को उड़ा दिया। तो उन्होंने आज कहा कि नज़्म ज़ब्त और ईमान इत्तेहाद से लड़ी जाती हैं, इसके अंदर जो प्रोफेशनलिज्म होता है फ़ौज का वो काम आता है। तो कैसे देखते हैं आप इसको? जी बिल्कुल, मैं एको करूंगा उन तमाम सेंटिमेंट्स को जो कि फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब ने जो है वो कहा। और ऑफ कोर्स ये उनकी जो बातें हैं हम उसको इसलिए इंडोर्स करते हैं कि ये वो आवाज़ है जो कि हर पाकिस्तानी के दिल की आवाज़ है। देखिए, मैं आपको एक बात बताता चलूँ और आई एम श्योर आप मुझसे एग्री करेंगे कि पाकिस्तान के अवाम और हिंदुस्तान के अवाम के दरमियान तो ना कभी कोई जंग थी, ना कभी हमें उनसे कोई नफरत है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वहाँ पे मौजूद एक ऐसी रजीम इस वक्त बरसर इक़्तिदार है, हिंदुत्व की डॉक्ट्रिन पर जो अमल पैरा है, वो इस किस्म का जिंगोइज्म करके पाकिस्तान के खिलाफ इतनी मनफी
چاہے آپ نے ذکر کیا فلموں کا، ان کی جو ایک آئی ڈونٹ نو وائی بٹ ان کی ایک جسے آپ کہتے ہیں ایک فوبیا سا ہو چکا ہے، ایک بغض ہے جو کہ اس کا اظہار کیا جاتا ہے اور کھل کے کیا جاتا ہے. جی بلکہ لوگ کہتے ہیں کہ چھوٹا موٹا بھی کچھ واقعہ ہوتا ہے تو اس کے جو الزام ہے وہ پاکستان پہ لگا دیتے ہیں. تو یہ بڑا انفارچونیٹ ہے، اور بالکل فیلڈ مارشل صاحب نے صحیح کہا کہ آپ اس جنگوازم کا اظہار فلمیں بنا کے یا فکشن میں تو کر سکتے ہیں لیکن فیکٹ میں نہیں. فیکٹ ہمارے سامنے ہے، جب انہوں نے ہمارے اوپر ایک انپرووکڈ وار امپوز کی تو ہماری بہادر افواج نے، ہماری ایئر فورس نے، ہمارے شاہینوں نے کس طرح سے ان کو منہ توڑ جواب دیا، اور زمیں بوس کی تیارے الحمدللہ جی الحمدللہ، اور ان کے طیارے جو زمیں بوس ہوئے، اس کا اقرار یا اس کا جو انفارمیشن ہے وہ ہمارے علاوہ دنیا بھر کے تمام جو ایکسپرٹس ہیں وہ کر رہے ہیں. اور سب سے بڑھ کے خود پریزیڈنٹ ٹرمپ، جو کہا جاتا ہے کہ اگر آپ CIA کو دیکھیں جو ایک بہت ویل انفارمڈ شخصیت ہوتی ہے، کیونکہ جو پریزیڈنٹ ہوتا ہے اس کو ڈیلی بریف کیا جاتا ہے دنیا کی جو تمام سینسٹیو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں، ان میں سے CIA ایک بہت ان کو بریف دیتی ہے. تو وہ اگر جب یہ بات کہتے ہیں تو وہ ویسے ہوا سے نہیں کہہ رہے ہوتے، ان کے پاس انفارمیشن ہوتی ہے. تو انہوں نے کہا کہ 7 طیارے، کبھی 8 طیارے گر گئے، اب تو 11 کہہ رہے ہیں، 11 بھی کہتے ہیں جی. تو یہ تو دنیا دیکھ رہی ہے کہ حقیقت کہاں ہے. دیکھیے پاکستان کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ جتنے بھی ہماری قیادت ہے، ملٹری ہو یا پولیٹیکل ہو، ان کی اولین ترجیح تو یہی ہے کہ پڑوس کے اندر چاہے افغانستان ہو چاہے ہندوستان ہو، وہاں پہ ہمارے امن کے ساتھ ان کے ریلیشن شپ ہو. لیکن اوبیسلی امن کے لیے آپ کو ایک پارٹنر چاہیے، ولنگ پارٹنر ہونا چاہیے دوسری طرف سے. وہ اس وقت ہندوستان میں مل نہیں رہا. لیکن میں آپ کو یہ کہتا چلوں کہ ہندوستان کے اندر بھی موجود ایک دانشمند طبقہ ضرور ہے، وہاں پہ بھی سینئر ایلیمنٹس ہیں. ایسا نہیں ہے کہ تمام لوگ جو ہیں وہ صرف مودی صاحب کی. اب تو بی جے پی کے اندر سے جاوید صاحب آواز اٹھ رہی ہے، ان کے جنرل سیکرٹری نے بولا تھا کہ پاکستان کے ساتھ تعلقات بحال کیے جائیں، مذاکرات کیے جائیں، بات چیت کا دروازے بند نہیں ہونے چاہیے، بات چیت کرنی چاہیے. جی بالکل. اور آپ کو اس چیز کا بھی علم ہے کہ ماضی قریب میں ہم ایک وقت ایسے بھی 2-3 دفعہ آئے جب ہم نے اپنے تمام ایشوز انکلوڈنگ دی ایشو آف کشمیر کو حل کرنے کے بہت قریب جا چکے تھے. تو پاکستان کی طرف سے تو ہمیشہ یہ کاوشیں رہی ہیں کہ اپنی جو ہمارے نظریات ہیں ان کے مطابق ان کے اندر رہتے ہوئے ہم اپنے نیشنل انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کرتے ہوئے ہندوستان کے ساتھ اچھی ریلیشن شپ رکھیں. انفارچونیٹلی ہمیں جو رسپانس وہاں سے ملتا ہے وہ اتنا مثبت نہیں ہے، جس کی وجہ سے حالات جو ہے وہ کشیدہ رہتے ہیں. لیکن جہاں تک دنیا آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت پوری دنیا میں پاکستان کی تعریف ہو رہی ہے، پاکستان کی امن کی کاوشوں کی، پاکستان کی ڈپلومیسی کی، پاکستان نے جس طرح سے اس خطے میں امن قائم کرنے کی کوشش کی ہے. دیکھیے پاکستان کی ایفرٹس، پاکستان کی ڈٹرمنیشن، پاکستان کی سنسیریٹی پہ تو کوئی آواز نہیں اٹھا رہا. لیکن اگر انفارچونیٹلی وہ دو اطراف جو کہ اس وقت ایک دفعہ پھر کشیدگی کی طرف بڑھ رہی ہیں، ان کے درمیان اگر ابھی تک انڈرسٹینڈنگ نہیں ہوئی تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ پاکستان کی جو کاوشیں ہیں ان میں کوئی کمی ہے. پاکستان نے تو اپنے آؤٹ آف دا وے جا کر، ہمارے فیلڈ مارشل صاحب تو 2 دفعہ خود ایران گئے، ہمارے جو وزیر داخلہ ہیں وہ غالباً ان گنت مرتبہ وہاں پہ جا چکے ہیں. اور اس کے علاوہ بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو میڈیا میں رپورٹ نہیں ہوئی، جو پھر آپ نے دیکھا کہ جب سوئٹزرلینڈ میں وائس پریزیڈنٹ آف دی US جے ڈی وینس نے کہا کہ میرے پچھلے 3 مہینوں میں جتنی گفتگو میں نے فیلڈ مارشل صاحب سے کی ہے کسی سے نہیں کی، جو اس چیز کا اندیہ دیتا ہے کہ there was constant dialogue between Pakistan and the US in trying to resolve this issue. تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی کاوشوں کو دنیا بھر میں اپریشیٹ کیا جا رہا ہے. ہم امید کرتے ہیں کہ ہمارے خطے میں جو ممالک ہیں وہ بھی اس چیز کا ریئلائز کرتے ہوئے امن کی طرف بڑھے. کیونکہ دیکھیے سر امن تو اس وقت قائم ہوتا ہے نا جب یہ سندور 0.2 آپریشن جو دہشت گردی کا شروع کیا ہے، جس کی طرف فیلڈ مارشل صاحب نے آج اشارہ بھی کیا کہ پاکستان دشمن خفیہ ایجنسیوں کی ملک کو غیر مستحکم کرنے کی تمام کوششوں سے مکمل طور پر آگاہ ہیں اور دشمن کی پروکسی نیٹ ورکس کو ملک کے امن، استحکام اور معاشی ترقی کو نقصان پہنچانے کی ہرگز اجازت نہیں دیں گے. ان کے ساتھ آہنی ہاتھوں سے لڑا جائے گا، ان سے نمٹا جائے گا. ہم نے ابھی بلوچستان میں 3 روز میں دیکھا کہ 54 دہشت گرد جہنم واصل ہوئے ہیں، 42 ہمارے سیکیورٹی فورسز کے لوگ اور پولیس کے اہلکار جو ہیں وہ شہید ہوئے. تو یہ دہشت گردی اور امن کی بات تو ساتھ نہیں چل سکتی نا. جی بالکل آپ نے صحیح فرمایا کہ دیکھیے دنیا بھر میں جہاں پہ پاکستان کی امن کی کاوشوں کی اپریسیشن ہو رہی ہے، رضا بھائی میں آپ کو بتاؤں گا کہ گزشتہ تقریباً 10 سال اس سے بھی زیادہ ہندوستان کی جو فورن پالیسی کا پورا محور رہا ہے وہ پاکستان دشمنی پر رہا ہے. اس نے مغرب میں بالخصوص امریکہ میں واشنگٹن میں لابیسٹ ہائر کیے جنہوں نے پاکستان کے بارے میں ایک منفی تاثر وہاں دینے کی کوشش کی اور پاکستان کو غلط طور پر کبھی ٹیررزم سے منسلک کر دیا، کبھی کس سے منسلک کر دیا. جبکہ اپنے ان کے لوگ پکڑے جا رہے ہیں، ان کے نیٹ ورکس پکڑے جا رہے ہیں کینیڈا میں، آسٹریلیا میں، امریکہ میں.
جو دہشت گردی میں لوگ انوالو تھے, نجار کے قتل میں لوگ انوالو تھے, گرپتونت سنگھ پنو کے جو پلاٹ کیا تھا انہوں نے مرڈر کا پلان, وہ پکڑا گیا, انٹرسیپٹ ہوا. یہ تو اب انٹرنیشنل ایجنسیاں خود بول رہی ہیں بھارت کی اسٹیٹ پالیسی ہے گینگسٹر کو ہائر کر کے قتل و غارت کروانے کی, دہشت گردی کی. جی, تو ہم نے دیکھا کہ جب یہ دنیا بھر میں اپریسیشن ہوئی تو ان کے ہاں بوکلاہٹ کا شکار ہو گئے غالباً. یہ اس چیز کو ہضم نہیں کر پا رہے کہ پاکستان جو ہے وہ دنیا میں ایک امن کا سفیر بن کے ابھر رہا ہے. تو انہوں نے پھر پراکسیز کی پشت بنائی شروع کر دی, جو کبھی بلوچستان میں, کبھی یعنی ایک جھوٹی قسم کی نیریٹو کو لے کر. پاکستان کا دل ہے بلوچستان, بلوچستان کی عوام ہماری سر آنکھوں پہ ہم محبت کرتے ہیں بلوچستان سے. میں تو یہ بھی کہوں کہ افغانستان کے افغانی ہمارے بھائی ہیں, ہمارا کوئی دشمنی نہیں ہے افغانی بھائیوں بہنوں سے. لیکن وہ ایسی رجیم جو وہاں پہ برسر اقتدار ہے, انفارچونیٹلی کہ مطلب وہ ان ایسے عناصر کی کا تدارک کرنے کے لیے اقدامات نہیں کر رہی جو پاکستان پر حملہ آور ہیں. آپ کو یاد ہوگا, ہمیں بھی یاد ہے کہ جب یو ایس ایس آر نے حملہ کیا تھا افغانستان پہ, تو وہاں سے جب لوگ ریفیوجی بن کے پاکستان میں آئے تو پاکستان کے بہن بھائیوں نے ان کو کھلے ہاتھ سے ویلکم کیا اور بہت صحیح کیا. آج بھی اگر اللہ نہ کرے ان پہ کوئی مشکل وقت آئے گا تو پاکستان کے عوام اور افغان کے عوام ہم ایک ہیں, ہم ایک بھائی بہن ہیں, ہمارے درمیان کوئی کسی قسم کی کوئی دشمنی نہیں ہے, ہمارا ایک دین ہے, ایک کلچر ہے. امریکن جو محکمہ انصاف کی جو رپورٹ ہے اس کے مطابق بھارت سے منسلک بین الاقوامی جرائم پیشہ گروہ امریکہ اور یورپ میں ٹارگٹ کلنگ اور منشیات کے پھیلاؤ میں ملوث ہے, اور یہ بیانات اب پوری دنیا دے رہی ہے. اچھا, اس کے علاوہ اگر ہم دیکھیں ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کا آج جو بیان آیا نیٹو کی سائیڈ لائن میٹنگ میں زیلنسکی کے ساتھ, انہوں نے کہا ایران کی ڈیل ہماری ختم ہو گئی ہے, آج رات کو ہم بڑا حملہ کرنے جا رہے ہیں. ہم نے دیکھا کہ سٹاک ایکسچینج پاکستان سمیت کراچی سٹاک ایکسچینج کے علاوہ پوری دنیا کی دوبارہ ان میں ہلچل اور گراوٹ نظر آئی ہے. پیٹرولیم پرائسز ایک دم پھر بڑھنا شروع ہو گئے ہیں. یہ اعلان آپ کو لگتا ہے کہ یہ جنگ بندی کو توڑ کے دوبارہ جنگ شروع ہو جائے گی, یا پھر ثالث کوئی کردار ادا کریں گے؟ جی عاصم رضا بھائی, دیکھیے تھوڑا یہ بھی اگین کسی حد تک ایک ڈس اپوائنٹنگ ہے, کیونکہ اگین پاکستان نے بہت ایفرٹس کی اور قطر کے حوالے سے قطر کی بھی بہت کنٹریبیوشنز ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ جو ایم او یو ایگری کیا گیا تھا ایران اور یو ایس کے درمیان, وہ ایک بہت اہم سنگ میل تھا اور ایک تعین کرتا تھا کہ ایک ایسے راستے کا, ایک ایسے لانگ ٹرم ایگریمنٹ کی طرف پیش قدمی تھی کہ جس کے نتیجے میں اگر ایران کی دانش مند قیادت اس پر غور کرتی تو وہ ان کی ملک کی اکنامک پراسپیرٹی کے لیے ایک راستہ فراہم کر رہا تھا. یعنی بلینز آف ڈالرز کہ ان کے اثاثے غیر منجمد ہو جاتے, ان کو ان تک رسائی مل سکتی, وہ اکنامکلی اپنے ملک کی تعمیر و ترقی میں جو ہے وہ ایک کردار ادا کر سکتے تھے. لیکن یہ بڑا ہی انفارچونیٹ ہوا کہ کچھ دن پہلے ایران کی طرف سے ایک ایسے ویسل کو ٹارگٹ کیا گیا جو کہ ایک سویلین ویسل تھی, آئل لے کر جا رہی تھی. اس کے رسپانس میں پھر یو ایس نے ایکشن میں آیا. دیکھیے یو ایس ایک سپر پاور ہے, اگر آپ ان کو پرووک کریں گے تو اوبیسلی آپ یہ تو نہیں سمجھ سکتے کہ وہ آرام سے بیٹھے رہیں گے. پھر آج اور کل میں جو واقعات ہوئے, ایک دفعہ پھر ایران کی IRGC کی طرف سے کچھ ایسے ویسلز کو ٹارگٹ کیا گیا جو آپ جانتے ہیں کہ ان میں سے ایک تو قطر کے جھنڈے سے جا رہا تھا. یعنی قطر وہ ملک ہے جو کہ ثالثی کا کردار ادا کر رہا ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر کہیں وہاں پہ کوئی رستے میں کوئی تعین میں ان کو دشواری بھی تھی تو اس کا طریقہ تو تھا نا سفارتکاری کے ذریعے. یعنی آپ کا قطر کے ساتھ تو ڈائلاگ چل رہا ہے نا, چلے یو ایس کے ساتھ آپ کا مس ٹرسٹ ہے, آپ کہہ سکتے ہیں کہ یو ایس پہ ہمارا ٹرسٹ نہیں ہے, لیکن قطر تو میڈیشن کی کوشش کر رہا ہے. قطر کے وزیر اعظم بذات خود جو کہ فورن منسٹر بھی ہیں, وہ سوئٹزرلینڈ میں موجود تھے, آپ نے دیکھا ہوگا, شیخ ثانی ہوسٹ کرنے میں پاکستان کے ساتھ شامل تھے. بالکل اس جگہ پہ وہ موجود تھے. وہ خود پرائم منسٹر بھی ہیں اور وہ فورن منسٹر بھی ہیں, اور وہ خود ذاتی طور پر وہاں پہ تشریف لے کر گئے, جس سے ہائیسٹ لیول کے اوپر قطر انگیجڈ ہے کہ اس خطے میں امن کی بحالی کی جائے. اور قطر کے جھنڈے سے جاتا ہوا ایک جہاز ہے, اس کو اگر آپ ٹارگٹ کرتے ہیں تو پھر ایک افسوس ہی کہہ سکتے ہیں آپ اس کے بارے میں. جاوید صاحب, یہاں پہ ایک سوال یہ بھی آتا ہے کہ IRGC کے اندر کچھ گروہ ایسے ہیں جو کہ ان کی پولیٹیکل کمانڈ سے الگ ہیں, وہ ان کی بات نہیں سن رہے, یا پھر اوورآل جو سیٹ اپ پولیٹیکل ہے ایران کا وہ کچھ کہتا ہے, IRGC کچھ کرتی ہے؟ دیکھیں عاصم بھائی, میں یہ سوال ہے جو کہ میرے ذہن میں بھی ہے, اور آف کورس آپ آج ایک اینکر کے طور پہ ہیں, لیکن یو آر آلسو اے ویری سینئر جرنلسٹ اینڈ اینالسٹ. آپ بھی سمجھتے ہیں اس خطے کی تمام جیو پالیٹکس کو, جی ڈائنامکس کو آپ سمجھتے ہیں. یعنی اوبیسلی دیکھیے ابھی آپ نے دیکھا کچھ دن پہلے کہ ابھی یہ کہا جاتا ہے کہ جو پاور ڈائنامکس ایران کے اندر ہے وہاں پہ ڈیویژن ہے. یعنی ایک نقطہ نظر وہ ہے جو کہ پریگمیٹک ہے, جو سمجھتے ہیں کہ امن کی طرف بڑھا جائے, سافٹ سپاٹ رکھتے ہیں, وہ سمجھتے ہیں کہ ان کے ملک کی تعمیر و ترقی جو ہے وہ اکنامک پراسپیرٹی میں پنہا ہے. لیکن ایک گروہ ایسا بھی ہے جو ذرا ہارڈ لائن اڈاپٹ کرتا ہے. آپ نے دیکھا بھی کچھ دن پہلے کالباف صاحب جو تھے, ان کے اسپیکر ہیں,
उनका एक इंटरव्यू चलते हुए ऑफ एयर कर दिया गया, जिससे भी ये जाहिर हो कि उनके पार्लियामेंट ने आवाज उठाई कि ये क्या हो गया है। तो मतलब इससे ये जाहिर जरूर होता है कि वहां पे कुछ डिफरेंस ऑफ ओपिनियन जरूर इमर्ज कर रहा है कुछ पावर सेंटर्स के दरमियान, जिसके नतीजे में आप देखते हैं कि अगर एमओयू पे भी आप नजर डालिएगा तो उसके ऊपर तो सिग्नेचर हुआ है उनके हेड ऑफ स्टेट जो उनके प्रेसिडेंट है उनका। मसूद तो अगर पज़ेश्कियान। उनके प्रेसिडेंट जी मसूद पेशकियान साहब अगर साइन करते हैं एक एमओयू को, तो इसका तो मतलब ये है ना कि आप उस एमओयू के जरिए अमन की तरफ बढ़े। लेकिन फिर अगर मैं ये नहीं कहता कि वहां पे हो सकता है कि कोई ऐसी उसकी, कुछ लोग ये कहते हैं कि एमओयू की इंटरप्रिटेशन के अंदर कोई मुख्तलिफ अंडरस्टैंडिंग्स हैं, लेकिन देखिए ये 4 महीने की मुज़ाकरात के बाद एमओयू सामने आया है। ऐसा तो नहीं है कि जल्दबाजी में किया गया हो और उस पर कुछ ऐसी बात हो, लेकिन कुछ हो सकता है आफ्टर थॉट आई हो, और अगर आफ्टर थॉट आई भी है तो उसका तरीका तो और सुप्रीम कमांडर की, उनके सुप्रीम लीडर की अप्रूवल के बाद ये एग्रीमेंट हुआ था, तौसीक भी की है उन्होंने। तो इस नतीजे में हम यही उम्मीद कर सकते हैं कि जो भी वहां पे क़यादत है प्रैग्मेटिक और मॉडरेट और पॉलिटिकल साइड ऑफ द गवर्नमेंट, वो यानी इस पे नजर आसानी करेंगे। देखें कन्फ्रंटेशन करना जो है वो तो आप कर सकते हैं, 47 साल से वो जंग करते आए हैं, अगर जंग करना चाहें कंटिन्यू इसी प्रोसेस को, तो ये ऑब्वियसली ये उनका अपना एक डिसीजन है। लेकिन मैं समझता हूं कि खित्ते के लिए, दुनिया के लिए, इवन हमारे जो पीस एफर्ट्स हैं उनके लिए ये कोई मतलब मुनासिब अच्छी बात नहीं है। अप्रोच नहीं है। ठीक, बहुत शुक्रिया जावेद साहब, थैंक यू वेरी मच, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया, अपनी राय से हमें आगाह किया। नाज़रीन हम यहाँ पे लेंगे वक्फा, उसके बाद अपने अगले मेहमान के साथ फिर हाजिर होंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा फिर खुश आमदीद कहेंगे प्रोग्राम न्यूज़ वन टुनाइट में। प्रोग्राम के हिस्से में वीडियो लिंक पर ज्वाइन कर रही हैं सुंदस मुस्तकीम साहिबा, डॉक्टर सुंदस मुस्तकीम साहिबा, जो कि बैनुल अक़वामी अमूर के हवाले से माहिर हैं। अस्सलाम वालेकुम सुंदस साहिबा। वालेकुम सलाम साहब, कैसे हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक ठाक। आप ये बताइए सुंदर साहिबा कि डोनाल्ड ट्रंप साहब की तरफ से जंग बंदी के तोड़ने का ऐलान भी हमने देखा, और उन्होंने कहा आज रात को हम ईरान पे हमले करेंगे। गुज़श्ता रोज़ ईरान की तरफ से कोई सिविलियन वेसल्स के ऊपर, कार्गो शिप्स के ऊपर हमले किए गए। तो आपको क्या लगता है कि अब की सूरत हाल जो है ज़्यादा मुश्किल हो गई है जो पहले मुज़ाकरात के एंड तक पहुँचने के दरमियान सिचुएशन थी? क्योंकि सालिसों में जिसमें पाकिस्तान है, कतर है, और कतर के जहाज़ के ऊपर हमला भी किया गया। तो आपको क्या लगता है कि ये ईरान के अंदर कोई जो लीडरशिप है उसके अंदर कोई डिकॉनमी है, या IRGC के अंदर कोई ऐसे अफराद हैं जो कि अपनी जो पॉलिटिकल क़यादत है उससे हट के बात करते हैं या फैसले करते हैं? देखिए जी, ईरान में अभी जो जितना बड़ा जनाजा दुनिया ने देखा और दुनिया हैरान हो गई, तो जब पूरी दुनिया हैरान हुई इतने बड़े जनाजे को देखकर जिसमें 100 से ज़ायद ममालिक ने शिरकत की, तो अमेरिका बजाते खुद कितना हैरान हुआ होगा डोनाल्ड ट्रंप की मतलब एक्सपेक्टेशन से बियॉन्ड लोग जो हैं वो ना सिर्फ पूरे ईरान के उस जनाजे में शामिल थे, बल्कि तमाम मुस्लिम वर्ल्ड वहां पर मौजूद था। ठीक है, आप कह सकते हैं नॉन मुस्लिम कंट्रीज तो शायद वो एक स्टेट टू स्टेट रिलेशंस को मेंटेन करने के लिए आई हो, लेकिन जो तमाम मुस्लिम वर्ल्ड से जो मुसलमान थे स्टेट मेंशप के अलावा भी जो खुद से लोग गए थे, पाकिस्तान से कितनी बड़ी तादाद से लोगों ने शिरकत की, तो ये सब देखना जो है अमेरिका के लिए बहुत बड़ा धचका था। और आप देखिए कि एक भी मकसद जिसकी वजह से ये जंग का आगाज हुआ था इजराइल और ईरान की, उसमें जो रजीम चेंज की बातें हम शुरू में करते थे, तो ये वो रजीम थी जिसको चेंज करना चाहते थे, जिनके जनाजे पर जो है वो कितने लोगों ने शिरकत की। ठीक है, जिसको ईरान की तारीख का बड़ा जनाजा कहा जा रहा है, हालांकि ईरान की तारीख ये बैठनों के बहुत ज्यादा कदीम है। तो उन्होंने कहा जनाब कि एक भी मकसद जो है हमारा जो हासिल नहीं हुआ है। तो अब जब उनके मकासद जो है वो हासिल नहीं हो सके हैं, तो अब जो हालिया बयानात हैं वो कोई पॉजिटिव मतलब साइन नहीं है, किसी मुस्बत तरफ इशारा नहीं कर रहे हैं। वो जंग जो हम समझ रहे थे कि पाकिस्तान और कतर जैसे ममालिक की सालसी की वजह से जो है वो खत्म हो चुकी है, उसमें दोबारा से हम शोर सुन रहे हैं। सिर्फ डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से अगर ये बयान आता तो बिल्कुल भी कोई ऐसी नहीं थी, लेकिन अमरीकी वज़ारे दिफा की तरफ से जो बयान है जनाब कि हम गहराई तक जो है वो मारने की सलाहियत रखते हैं ईरान को, ये थोड़ा सा रेड अलार्म है। डोनाल्ड ट्रंप के अनप्रेडिक्टेबल स्टेटमेंट को तो हम शायद आज भी ना इजी लेते, हालांकि बड़ा क्लियर उन्होंने वाजे कह दिया कि MAU भी खत्म हो गया है और वो भी खत्म हो गया, हम शायद फिर भी इसको संजीदा ना लेते, क्योंकि हमने देखा है कि पेंटागन जो है वो व्हाइट हाउस की बात से इत्तेफाक नहीं करता रहा है ना थ्रू आउट द सिनेरियो जब जंग के आगाज। लेकिन सुंदर साहिबा, हम दोनों तरफ से वायलेशंस देख रहे हैं। इसराइल को अमेरिका नहीं रोक पा रहा, जिसकी वजह से ये जंग शुरू हुई, वो लबनान में वायलेशंस कर रहा है, वो गजा में वायलेशंस कर रहा है, पीस एग्रीमेंट्स की या पीस डील की। तो अगर उसके ऊपर भी डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से कोई इकदामात उठाए जाते या फिर उसको तंबीह की जाती तो चले बात ठीक थी, लेकिन उसको खुली छुट्टी दी गई है। अगर ईरान की तरफ से
कोई अमल हुआ तो उस पर जंगबंदी को ख़त्म करने की बात कर रहे हैं वो, तो ये एक डिकॉनमी है, ये एक दोहरा मेयार नहीं नज़र आता आपको? बिल्कुल आपने वजह फरमाया, और इसराइल को तो रोकने की बात हम पहले दिन से कर भी नहीं रहे थे कि इसराइल चूंकि बराह रास्त इस मुआहदे का हिस्सा नहीं था, वो सिग्नेचर उसके नहीं थे, तो इसराइल को रोकना तो पहले भी मुश्किल था कि डोनाल्ड ट्रंप ही इसराइल को रोके तो रोके लेबनान पे हमले करने से। उनका जो ग्रेटर इसराइल का जो ख्वाब है जिसमें फलस्तीन के बाद वो लेबनान तक भी पहुंच गए थे, वो तो उससे पीछे नहीं हट रहे थे। तो हम डोनाल्ड ट्रंप से ही और अमेरिका से ही ये एक उम्मीद की किरण थी कि वही इसराइल को रोके तो रोके, वरना इसराइल से तो कोई बईद नहीं थी। लेकिन अब खुद अमेरिका का हमला करना, डोनाल्ड ट्रंप के इस तरह के बयान, अमेरिकी वज़ारत दिफा की जानिब से इस तरह के बयान आना यकीनन खतरे की घंटी है। हालांकि अभी तक भी ताहाल भी अमेरिका और इसराइल जो है वो तवील मुद्दती जंग के लिए तैयार नहीं है, लेकिन इसके बावजूद माहौल का और हालात का अक्सर एकदम से गर्म हो जाना भी जो है वो भी कोई मतलब खतरे की घंटी है। हालांकि हमने देखा कि ईरान की जानिब से बड़ा सख्त बयान आया कि जहां से हम पर हमले किए जा रहे हैं हम वापस उस पर रिटेलिएट करेंगे, और तमाम खलीजी ममालिक में जितने भी अमेरिकी फौजी अड्डे थे उसको बराबर निशाना बनाता रहा है ईरान, और ईरान अभी भी विजिलेंट है दोबारा से अमेरिकी टारगेट्स को जो हिट करने का। बल्कि खलीजी ममालिक खुद भी अब तंग पड़ गए हैं, उन्होंने बड़ा दो ठोक अल्फाज में वाज़ेह कह दिया जनाब कि हम नहीं अब इस तरह को कोई लाइबिलिटी अमेरिकी फौजियों की सूरत में रखना अफोर्ड कर सकते, फ्यूचर में भी नहीं, जबकि तमाम खलीजी ममालिक के अवाम अपनी गवर्नमेंट्स के अगेंस्ट सड़कों पर निकलती रही। लेकिन मामला सुंदर साहिबा ईरान के अंदर IRGC का है कि वो ऐसा क्यों कर रही है कि अगर हमने कहा बाकिर कालिबाफ का एक इंटरव्यू होते होते उसको ऑफेयर होते हुए देखा और उसको रुकवा दिया गया, जिसमें ईरान के अंदर पार्लियामेंट के अंदर भी बड़ा शोर शराबा हुआ कि ये क्या हुआ। तो इसका मतलब तो ये है कि इस वक्त जो असल ताकत है वो कोई और है और मुआहिदा जो कर रहे हैं वो कोई और है। there is a very thin line between these two। जिस तरह पासदारान इनकिलाब की अपनी नेवी बहुत रिजिड रही है, जबकि जो ईरान की नेवी है वो कॉम्प्रोमाइज करने के लिए तैयार थी। जिस तरह से एक वो कहते हैं ना कि वो दोनों एक टेबल पर मतलब आना उनका अपना भी मुश्किल है, क्योंकि स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ का लेकर जो है वो पासदारान इनकिलाब स्टेप बैक करने के लिए तैयार नहीं है। ये जितने भी स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ को लेकर रिजिड बयानात थे वो पासदारान इनकिलाब की जानिब से ही आते रहे थे, ठीक है, कि वो अब कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे और वो लड़ने के लिए तैयार हैं। तो ये जो प्रॉक्सी ग्रुप्स थे यही तो इसराइल और अमेरिका के लिए वेरी फर्स्ट डे से थ्रेटनिंग एक वो सिनेरियो क्रिएट कर रहे थे कि अगर ये प्रॉक्सी ग्रुप्स हिजबुल्लाह, पासदारान इनकिलाब, IRGC अगर ये नहीं हटेंगे तो हम गवर्नमेंट से उस तरह से नेगोशिएट नहीं कर सकते हैं। तो अब अगर गवर्नमेंट्स दोनों ईरानियन गवर्नमेंट और अगर अमेरिकी गवर्नमेंट आपस में कोई इत्तेहाद करना चाहें भी, MOU साइन करना चाहें भी, तो पासदारान इनकिलाब अब कॉम्प्रोमाइज करने के लिए तैयार नहीं है। ये बात तो वजह है, और उनके अपने दरमियान भी हमने देखा कि बासिर आफी साहब के खिलाफ भी उनकी आवाम सड़कों पर आई है। इस दौरान भी ड्यूरिंग लास्ट 2-3 मंथ्स की जनाब आप या डील ना करें या कॉम्प्रोमाइज ना करें। तो ये डील करने के लिए इस डील के खिलाफ ईरान के अपने अंदर से भी आवाजें उठ रही थी कि ये डील हमें नहीं करनी चाहिए, ठीक है। अब ईरानियन गवर्नमेंट है पाकिस्तान और कतर की सालसी की वजह से और बहुत सारी दीगर वजूहात की बना पर सुप्रीम लीडर की अप्रूवल के बाद ही ये पीस डील हुई थी, और IRGC जो है वो सुप्रीम लीडर के अंडर कमांड है, और उनकी अप्रूवल के बाद ही ये काम अमली तौर पर इसको एग्जीक्यूट किया गया था, यानी कि अमली जामा पहनाया गया था और ये पीस डील हुई थी। You are very right, but it's not that easy ना। अगर आप देखें, आप 5 पॉइंट्स पे अगर मान गए हैं और एक पॉइंट पे नहीं मान रहे, इस तरह तो अमेरिका के अपने अंदर डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ आप देखें, लेकिन मिड टर्म इलेक्शन से पहले भी जो है दोबारा से अटैक करना, ये एक अभी भी हम इस बात की उम्मीद रख सकते हैं कि थ्रेट्स भी हो सकते हैं डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से। इस तरह तो 4 रिपब्लिकन भी उनके साथ नहीं है, डोनाल्ड ट्रंप के साथ नहीं है, डेमोक्रेट्स की तो आप क्या बात कर रहे हैं। और जंग के इख्तियारात तो वैसे ही सेनेट और कांग्रेस ने जंग के इख्तियारात तो वैसे ही करारदादें पास करा के उनसे ले लिए हैं। लेकिन आपको नहीं लगता कि ट्रंप जैसे शख्सियत और बयानात के बाद और इसराइल की जो ज़ायनिस्ट लॉबी है उसका जो ख्वाहिश है वो तो जंग को बरकरार रखना चाहते हैं और वो नहीं चाहते कि पीस डील हो, तो इसके बाद तो मेरे ख्याल से वो सारी चीजों को और इसी ख्वाहिश की एक कड़ी है, क्योंकि इजराइल चाहती थी, इजरायली जो स्ट्रॉन्ग डेस्पोरा लॉबी थी अमेरिका में, वो चाहती थी कि 10-12 रोजा जंग और करके ईरान का वह नुकसान किया जाए जो अभी तक नहीं हुआ है। तो ये जो स्ट्रॉन्ग इजरायली लॉबी, इजराइल डेस्पोरा जो अमेरिका में मौजूद है, जिसने ना सिर्फ डेमोक्रेट्स को अपने साथ मिलाया बल्कि जो है डेमोक्रेट्स और 4 रिपब्लिकन्स को बल्कि काफी हद तक तैयार करने की कोशिश की अमेरिकी सियासत में कि दोबारा से जंग का जो है वो आगाज किया जाए और 10-12
की जंग मजीद की जाए, तो ये उस प्रेशर की एक कड़ी भी हो सकती है जो डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर इजराइल की जानिब से था। डोनाल्ड ट्रंप तो इजराइल को क्या रोकेंगे, इजरायली प्रेशर जो है डोनाल्ड ट्रंप जो है वो he's in a great fix between Israeli lobby and the American and the whole world itself. नेटो के साथ नहीं खड़ा, तो नेटो के बारे बयान आ रहे हैं कि हमें उसकी जरूरत नहीं है, अंगूर खट्टे हैं वाली एग्जांपल इस पर फिट बैठती है, क्योंकि नेटो खुद उनका साथ देने के लिए तैयार नहीं है। नेटो के अकॉर्डिंगली नेटो के किसी मुल्क के ऊपर डायरेक्ट हमला होता है तो नेटो इंटरफेयर करेगा, और अमेरिका के ऊपर डायरेक्ट हमला तो किया नहीं है अमेरिका की सरजमीन पर ईरान ने, तो नेटो ने इंटरफेयर ना करके बड़ी समझदारी का सबूत दिया। पूरा वेस्टर्न वर्ल्ड जो है वो अमेरिका के साथ नहीं है। तो मेरा बिल्कुल नहीं ख्याल कि ये बात जो कि बहुत अभी अलार्मिंग लग रही है ये मजीद बहुत आगे तक जाएगी। हाँ, थोड़ी बहुत शायद वो इजरायली लॉबी को खुश करने के लिए थोड़ी बहुत झड़पें जो हैं, जो जंग करने के बावजूद भी इसको हल्की फुल्की झड़पों उन्होंने का कहा नाम कि देंगे। बड़ा हमला करने जा रहा हूं, और लास्ट टाइम उन्होंने धमकी दी थी कि पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर जो ईरान का है, जिसमें पुल है, मवासलात का निज़ाम है, हम उसको उड़ा देंगे। तो अब अगर ये वो काम करते हैं तो फिर तो ऑल आउट जंग होती है, और दोबारा से जो हुर्मुज़ है वो बंद होती नजर आएगी, दोबारा से हमें पूरे इस गल्फ के अंदर दोबारा बेसिस के ऊपर अटैक होते नजर आएंगे। स्ट्रेट ऑफ हॉर्मस के बंद होने के बारे में कोई बात नहीं है कि वो तो बिल्कुल बंद हो जाएगी। पेट्रोल प्राइस हाइक दुनिया एक बार फिर से देखेगी, आलमी मईशत को फिर से धचका लग सकता है। अमेरिका जिसके अपने पास 20% ऑयल जो है वो रह गया, जिसकी बेस पर वेनेजुएला के बाद उसने जंग में हिस्सा लिया था, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मस की बात तो हमें समझ में आती है, लेकिन ये बात भी, इसमें भी दो राय नहीं है कि ईरान के वो अड्डे जहां से वो मिसाइल दाग रहा है पहाड़ों के अंदर, वहां तक पहुंचने में ताहाल इजराइल और अमेरिका नाकाम है, जिसकी वजह से आज ये जो हालिया बयान अमेरिकी वजीर दफा का आया है, जो इनकी मिनिस्ट्री है उसका आया है जनाब, कि हमें मालूम है कि कहाँ से वो हो रहे हैं। ये भी उनकी मिनिस्ट्री की फैसले देंगे, क्योंकि वो वहां तक पहुंच ही नहीं सके। 80 से ज्यादा जो है वो मकामात को हिट करने की बात कर रहे हैं, वो तो इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह कर रहे हैं, स्कूल कॉलेज बच्चों के स्कूल पे कर रहे हैं, वो उस जगह पे हमला नहीं कर पा रहे जहां से मिसाइल दागे जा रहे थे। और मिसाइल प्रोग्राम नई रीढ़ की हड्डी बनकर सामने आया है ना, ये स्ट्रेट ऑफ हॉर्मस के बाद से। जोहरी प्रोग्राम और रिजीम चेंज की बातें तो बहुत पीछे रह गई हैं। जोहरी प्रोग्राम से तो खतरा नहीं है, अब मिसाइल प्रोग्राम से खतरा है। वो मिसाइल प्रोग्राम जो कि धड़ाधड़ दागे भी जा रहे हैं, और उनके इंटरसेप्टर्स जो है उनके मिसाइल को निशाने तक नहीं पहुंचने दे रहे। हमने देखा कि 15 मिसाइल जब उनके जो है वो नहीं नाकारा बना दिए ईरान ने, तो रिवर्स इंजीनियरिंग का खदशा इजराइल और अमेरिका के सर पर लटकना शुरू हो गया था कि अगर डीकोड कर ली सारी इंफॉर्मेशन एंड मिसाइल की जो कि अमेरिका और इजराइल के हैं, और अगर ईरान ने ये इंफॉर्मेशन डीकोड करके थ्रू रिवर्स इंजीनियरिंग जो कि ईरान की रिसर्च लेबोरेटरीज तक पहुंच चुके हैं वो, तो अगर वो रशिया और चाइना को दे दी वो टेक्नोलॉजी, तो ये एक बहुत बड़ा खतरा है जो इजराइल और अमेरिका के सर पे मंडला रहा है कि रिवर्स इंजीनियरिंग के जरिए वो अपनी इंफॉर्मेशन चाइना और रशिया तक नहीं पहुंचने देंगे। हालांकि सबको मालूम है कि इसकी चाइना इनकी बेस पर भी मालूम खड़ा रहा है, और चाइना की खामोश डिप्लोमेसी भी कार फरमा रही है। तो अभी भी हमें ईरान को अकेला नहीं समझना चाहिए, ईरान के पीछे रशिया, चाइना बिलखसूस जो है वो खड़ा है। और ये बहुत सारे ऐसे बड़े बड़े खदशात हैं जिसकी वजह से मैं अभी भी ये कहूंगी, मेरा अभी भी ये मौक़िफ़ है जनाब कि अमेरिका बहुत ज्यादा जंग जो है वो किसी भी सूरत पॉलिटिकली, डिप्लोमेटिकली, इन टर्म्स ऑफ ऑयल, इन टर्म्स ऑफ मनी, इन टर्म्स ऑफ देयर ओन मिसाइल प्रोग्राम वो अफोर्ड नहीं कर सकता है। अगर इजराइल को खुश करने के लिए थोड़ी बहुत झड़पें इन्होंने की तो शायद वो करें, बट यू नेवर नो, मतलब जंग में तो कभी भी कुछ भी पॉसिबल है, हालात पलट भी सकते हैं। लेकिन अभी तक मुझे बहुत ज्यादा आगे तक ये बात जाती नजर नहीं आ रही है, सवाए इन हल्की फुल्की झड़पों के। अच्छा सुंदर साहब, ये बात बताइएगा कि भारत की जो दहशतगर्दी है, जो स्टेट पॉलिसी बन चुकी है दहशतगर्दी की, उसके ऊपर दुनिया बोलना शुरू हो गई है। अमरीकी महकमा इंसाफ की तरफ से भी एक रिपोर्ट शाया हुई है जिसमें भारत से मुंसलिक बैनुल अक़वामी जराइम पेशा गिरोह अमरीका और यूरोप में टारगेट किलिंग और मनशियात के फैलाव में मुलव्विस हैं। अमरीकी इस्तगासा ने भारतीय गिरोहों के जुर्म की तफसीलात पर हरदीप सिंह नजार के कत्ल केस में फर्द जुर्म आयद कर दी है। ऑपरेशन बार्ड बॉल के तहत भारतीय सरपरस्ती में चलने वाले बैनुल अक़वामी जराइम पेशा नेटवर्क्स के खिलाफ बड़ी कार्रवाई की गई है। तो अब ये पूरी चीज़ें हमने ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका और कनाडा के अंदर देखा, और अब तो ये रिपोर्ट्स पूरी शाया हो रही हैं। भारतीय जो स्टेट गैंगस्टरिज्म और दहशतगर्दी है, टेररिज्म है, भारत इसको अपने स्टेट पॉलिसी के तौर पे इस्तेमाल कर रहा है। तो इसका इम्पैक्ट आप क्या देख रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तान तो बड़े सबूत और शवाहिद दे चुका है। आज भी DG ISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब ने भी NDU में खिताब किया और वार्निंग दी है दहशतगर्दी से मुंसलिक नेटवर्क्स को और भारतीय प्रॉक्सीज को।
देखिए जी, पाकिस्तान तो साल हर साल से दहाइयों से कह रहा है कि इसके पीछे फितनतुल हिंदुस्तान और फितनतुल खारिज के टर्म तो हमने भी कल बनाई है ना। हिंदुस्तान और रॉ इसके पीछे है। ये बात तो पाकिस्तान दहाइयों से कह रहा था कि पाकिस्तान में, कराची में जो टारगेट किलिंग्स हो रही हैं ये भारत कर रहा है, ठीक है। लेकिन दुनिया को तब पता चला जब जस्टिन ट्रूडो ने बात की, जब कनाडा में सिख खालिस्तान तहरीक मूवमेंट के जो सिखों को जो है वो कत्ल किया हरदीप सिंह गया, नज्जार को जिस तरह न्यूयॉर्क में कत्ल जो किया गया। एग्जैक्टली जब कनाडा के अंदर तक जब ये लोग पहुंचे हैं, खालिस्तान तहरीक के जो है वो सिखों को कत्ल कर किया उन्होंने, और फिर जब वो न्यूयॉर्क में प्लान की जब टारगेट किलिंग जो कि पकड़ी गई और साजिश को नाकाम बना दिया गया, तब दुनिया की आंखें खुली थी। जब वेस्टर्न वर्ल्ड के अंदर तक जो है वो इंडियन दहशतगर्द पहुंच गए थे, तब दुनिया को रियलाइज हुआ कि पाकिस्तान बिल्कुल ठीक कह रहा था। वरना खाली पाकिस्तान की आवाज को तो उस तरह से भाव नहीं मिला जिस तरह से जस्टिन ट्रूडो के इन बयानात के बाद जब कनाडा और इंडिया के माबैन हमने वो सख्त स्टेटमेंट्स का तबादला देखा था, और फिर जो न्यूयॉर्क के अंदर पहुंच के टारगेट किलिंग प्लान की थी उसके बाद से, और ये वो दौर था जब अमेरिका और इंडिया अपने ताल्लुकात काफी बेहतर ताल्लुकात थे, तो इंडिया ने अपने पांव पर बहुत बड़ी कुल्हाड़ी मारी थी उस वक्त न्यूयॉर्क के अंदर टारगेट किलिंग प्लान करके। और अभी ये बात किसी से दो राय नहीं है कि जब से मोदी सरकार के आने के बाद से, बीजेपी आरएसएस के आने से बाद से, अब तो एक्सट्रीमिस्ट हिंदुत्व पॉलिसी यहां तक पहुंच गई। घर वापसी इनकी जो स्कीम है, ठीक है, घर वापसी का मतलब ये है जनाब कि ये चाह रहे हैं कि जबरदस्ती से सिखों को, मुसलमानों को और क्रिश्चियंस को हिंदू किया जाए, क्योंकि ये इस गलतफहमी का शिकार हैं कि जनाब ये सब पहले मुसलमान और क्रिश्चियन और सिख जो थे वो हिंदू थे और अब उनको वापस हिंदू लेकर आने। इनकी सोच, इनकी मेंटेलिटी चेक करें। अब जो जोर जबरदस्ती के साथ जो घर वापस स्कीम के तहत आरएसएस के गुंडे जो हैं, जो माइनॉरिटीज के हक को तलफ करते हुए जिनोसाइड का, एक बहुत बड़े जिनोसाइड का ऐलान भारत में किया गया है। अपने मुल्क के सेकुलरिज्म को तो ये कच्चा चबाकर खा गए हैं। अभी भी वो कुछ गिनती के बराबर कुछ वो इंडियंस हैं जो सेकुलर इंडिया को अभी भी बचाना चाहते हैं, वो बीजेपी आरएसएस के खुद खिलाफ हैं। वो नहीं चाहते, मतलब नाउजुबिल्ला इनके तो नापाक इरादे जो हैं वो काबा तक पर हैं, और तो और विक्टोरिया लैंड तक जो है, मतलब आरएसएस की उस जहालत का कोई अंदाजा नहीं किया जा सकता जो कि काबा सऊदी अरब पहुंचने का इरादा रखते हैं। आप देखें ये जो भारत का अखंड भारत का जो जोम और ख्वाब है, और उधर ग्रेटर इजराइल का ख्वाब है, ये दो दहशतगर्द मुल्क बन चुके हैं इस पूरी दुनिया में, जिनको तमाम मुस्लिम वर्ल्ड क्या तमाम वेस्टर्न वर्ल्ड से फितनातुल अर्द इनको कहा जाता है। जी बिल्कुल, फितनातुल अर्द इनको कहा जाता है। सुंदर साहिबा, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया, आप हमारे साथ प्रोग्राम में रही। डॉक्टर सुंदस मुस्तकीम हमारे साथ थी। नाज़रीन, हम यहाँ पे लेंगे वक्फा, उसके बाद अपने अगले मेहमान के साथ फिर हाजिर होते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा फिर खुशामदीद कहते हैं आपको प्रोग्राम न्यूज़ वन टुनाइट में, और प्रोग्राम के इस हिस्से में हमें ज्वाइन करें एयर वाइस मार्शल रिटायर्ड एजाज महमूद साहब। अस्सलाम वालेकुम एजाज साहब, खुशामदीद कहते हैं आपको। वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया आसिम साहब। एजाज महमूद साहब, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब का दो टोक पैगाम है दहशतगर्दों के लिए और भारत के लिए, और दहशतगर्द के वो मास्टर प्रॉक्सीज के लिए, कि जंगे मीडिया नहीं, ईमान, इत्तेहाद और नज़्म ज़ब्त से लड़ी जाती हैं। फिल्में बना के और वीडियोस बना के और जाली मीडिया अपने आउटलेट से गलत इन्फॉर्मेशन दे के आप जंग नहीं लड़ जीत सकते। उसके साथ साथ हमने देखा बलूचिस्तान में अफसोसनाक वाक़यात, जिसमें 42 सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकार जो है उन्होंने शहादतें, जिसमें पुलिस और एफसी वगैरह के लोग हैं, और 54 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल हुए। इन दोनों चीज़ों को आप कैसे देखते हैं? आज फील्ड मार्शल साहब ने एनडीयू में नेशनल वॉर सिक्योरिटी कोर्स जो है उसके अख्तामी तकरीब में अफसरों से खिताब किया, और उन्होंने वाशगाफ अल्फाज में फितनतुल हिंदुस्तान, फितनतुल ख्वारिज की मास्टर प्रॉक्सीज, अगवान रजीम और भारत को पैगाम भी दिया कि अब हम आनी हाथों से हार्ड स्टेट के तौर पे तुमसे नंबरदाज मां होंगे। जी बिल्कुल आसिम साहब, फील्ड मार्शल जंग से पहले भी, गुज़श्ता साल की जंग से पहले भी और जंग के बाद से भी, जब भी कहीं उनको मौका मिला, वो बेशक इंटरनेशनल फोरम्स हों या डोमेस्टिक कोई तकरीबात हों या सेरेमनीज हों, वो पीएमए में हो, किसी एकेडमी में हो, या जैसे आज आप एनडीयू का बता रहे हैं, वो उन बड़ी क्लैरिटी के साथ ये बात कहते हैं और अपने अज़्म का इयादा बरमला करते हैं कि पाकिस्तान की जो अमन की ख्वाहिश है उसको हमारी कमज़ोरी ना समझा जाए। हम अपने हमसायों के साथ बशमूल भारत या अफ़गानिस्तान, उनके साथ अच्छे ताल्लुकात रखने चाहते हैं, लेकिन हमारी इस ख्वाहिश का मतलब ये हरगिज़ नहीं है
کہ ہم پاکستان کی سوورینٹی پہ، پاکستان کی سیکیورٹی پہ کمپرومائز کریں گے. اور اب جب کہ گزشتہ سال کی جنگ کے بعد پاکستان نے ایک نیا اسٹیٹس ایکوائر کیا ہے، رائٹ فلی ایکوائر کیا ہے، جس میں دنیا پاکستان کو قدر و منزلت کی نگاہ سے دیکھتی ہے. پاکستان کی مسلح افواج کو ان کی اسٹرینتھ سے اور ان کی جو رسپانس ہے اس سے وہ بڑے اچھے طریقے سے ان کو آگاہی ہوئی. اور پھر پاکستان کی ریاست ایک نیوکلیئر ریاست ہوتے ہوئے جس قدر ذمہ داری سے وہ اپنا تعلقات پورے ریجن میں رکھتے ہیں، جو ہماری خارجہ پالیسی جس طرح ہے، تو ان تمام چیزوں کے اگر آپ دیکھیں تو اس میں آج کی بھی جو ان کی اسٹیٹمنٹ جس کو آپ نے ریفر کیا وہ اسی پالیسی کی ایک کنٹینیوٹی ہے، جس میں وہ ذاتی طور پہ پاکستان کی مسلح افواج ایک ادارے کے طور پہ اور پاکستان کی ریاست وہ اپنا بالکل کلیئرٹی کے ساتھ اس چیز کو بار بار دہراتے ہیں کہ آئیے مل بیٹھیں، بات کریں، کمپوزٹ ڈائلاگ کریں اور اس نو پیس نو وار سچویشن سے نکلیں تاکہ دونوں ملک کے عوام ترقی کر سکیں، خطے میں امن ہوگا، خطے میں اکنامک ایکٹیویٹیز ہوں گی، تو سب کا اس میں بھلا ہے. اور اگر ہم اپنے 3 جو بیسک ہمارے مسائل ہیں بھارت کے ساتھ، مسئلہ کشمیر، پانی، انڈس واٹر ٹریٹی جس کو انہوں نے یونیلیٹرلی ایبروگیٹ کیا ہے یا ہیلڈ ان میز کر دیا ہے، اور کراس بارڈر ٹیررزم جو کہ وہ روزانہ کی بنیاد پہ کر رہے ہیں پاکستان کے خلاف اپنی پراکسیز کے ذریعے. جب تک ان پہ بات نہیں ہوگی اور جب تک یہ مسائل موجود رہیں گے، یہ خطہ ہمیشہ ہاسٹیج رہے گا ان جیسے اسپوائلرز کے جو ہے ناپاک عزائم کی. جی اعجاز محمود صاحب، سیکیورٹی فورسز نے بلوچستان میں جو 4 روز میں 54 دہشت گرد جہنم حاصل کیے، 42 جو سیکیورٹی فورسز کے اہلکار ہیں، پولیس کے لوگ ہیں، وہ شہید ہوئے ہیں. ایک بڑا حملہ ہم نے دیکھا کہ ایک نہیں، پے در پے حملے جو تھے ان کو روکا گیا اور ناکام بنایا گیا. اور اس کے بعد ڈی جی آئی ایس پی آر نے آج ایک میڈیا بریفنگ بھی تھی جس میں انہوں نے بیان کیا کہ کس طرح دشمن کے ناپاک عزائم کو خاک میں ملایا گیا اور ہمارے افسر اور جوان جو تھے انہوں نے شہادتیں ان کی ہوئی ہیں. تو اس کو کس طرح دیکھتے ہیں کہ جو بزدلانہ اٹیک یعنی سندور 0.2 کے نام پر آپریشن بھارت نے شروع کیا ہوا ہے وائے افغانستان، فتنۃ الہندوستان اور فتنۃ الخوارج کے ذریعے، اس کو جس طرح ہم لڑ رہے ہیں پوری دنیا دیکھ رہی ہے اور اس وقت پاکستان کی ڈپلومیسی عروج پر ہے، تو پاکستان کو اس آواز کو بلند کرنا چاہیے. عاصم صاحب دیکھیے، اس مسئلے کے 3 لیولز یا 3 شیڈز ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ بھارت جو کچھ ہمارے خلاف اوور جتنے ان کے انہوں نے ایک ایکٹیویٹی کی پہلگام کے فالس فلیگ آپریشن کے بعد، اس میں ان کو شکست ہوئی تو انہوں نے آپریشن سندور کو کنٹینیو کرنے کا برملا اظہار کیا. اور وہ کنٹینیوٹی کیا ہے؟ وہ سب کنونشنل ڈومین میں اپنی پراکسیز کو سپانسر کرنے سے، ان کو فنڈنگ کرنے سے اور ان کو وسائل دے کے وہ پاکستان کے خلاف لانچ کر رہے ہیں. یہ تو ایک کنٹینیوٹی ہے آپریشن سندور. اور پھر انہی کے پرسپیکٹو میں جو دوسری چیز جس سے ان کی ڈیسپریشن یا فرسٹریشن میں اضافہ ہوا وہ یہ ہے کہ پاکستان کے ہاتھوں شکست کے بعد وہ جو ان کا بیانیہ تھا پاکستان کو ڈپلومیٹکلی آئسولیٹ کرنے کا، وہ بالکل وہ چکنا چور ہو گیا. اور آج پاکستان کا جو تشخص ہے اقوام عالم میں اور خطے کے ممالک میں، وہ بھارت سے ہضم نہیں ہوگا. اور تیسری اور انتہائی اہم جو بات ہے وہ یہ ہے کہ بھارت اور اسرائیل کا جو نیکسس ہے اس میں بھی انہوں نے بڑا اوپنلی یہ اسرائیل نے بھی ایون یہ اسٹیٹمنٹ دی کہ وہ افغانستان کو یا افغان رجیم کو وہ سپورٹ کریں گے، سپورٹ کر رہے ہیں. جی وہ جو ڈرونز دیے گئے ہیں جو پاکستان کے خلاف استعمال ہوئے ہیں، جو ہماری چیک پوسٹوں پہ اور سیویلینز کے اوپر حملہ کیا جاتا ہے، وہ اسرائیلی ڈرونز ہیں. اور کوئی بعید نہیں کہ اسرائیلی آپریٹرز وہاں پر موجود ہوں جس طرح بھارت میں موجود تھے سندور کے آپریشن میں. جی بالکل. کسی اس طرح کے اگر وہ فادر لینڈ مدر لینڈ آپس میں اکٹھے ہو گئے ہیں اور یہ ایک جو افغان رجیم ہے وہ ان کو اویلیبل ہے، کیونکہ ان کا تو ماٹو ہے رینٹ اے ٹیررسٹ،
تو یہ ٹیررسٹ تو وہ اویلیبل ہیں. پیڈ مرسنریز ہے نا، یہ پیڈ مرسنریز ہیں. آپ کو اجیت دووال کی وہ سپیچ یاد ہوگی کہ اس نے کہا جی ہم نے ان کی پرائز بڑھا دی ہیں، ان کو پیسے ہم زیادہ دے رہے ہیں پاکستان کے خلاف. جی بالکل ایسے ہی ہے. یہ وہ نہ بھی کہیں تو یہ واضح ہے، کیونکہ ان کی اکانومی جو ہے یا ان کی بالکل جو ان کی جو فائنینشیل سٹرکچر ہے وہ انلیگل ٹریڈ، ڈرگ منی اور رینٹ ٹیررسٹ، یہی ان کا اڑنا پچھونا ہے. اس کے علاوہ تو وہاں کوئی اکنامک ایکٹیویٹی ہی نہیں ہے. اعجاز صاحب یہ بتائیے گا کہ جس طرح ہم نے بلوچستان میں یہ واقعات دیکھے ہیں اور جس انداز میں دہشت گرد حملہ آور ہوئے منگی ڈیم کے اوپر، ہنا اڑک کے اوپر، تو ان تمام صورتحال کے اندر ہم نے دیکھا کہ ہماری سیکورٹی فورسز اور ہماری پولیس نے بہت اہم کردار ادا کیا. یہ سارے بلوچ لوگ تھے. بلوچستان کی عوام کے نام پر اور اسلام کے نام پر یہ دہشت گردی کر رہے ہیں بلوچستان میں اور KPK کے اندر. لیکن ڈی جی صاحب نے یہ بتایا، DGI/SPR نے، کہ نہ تو یہ مسلمان ہیں، خارج ہیں. خوارج کو ہم مسلمان تو نہیں کہہ سکتے کیونکہ مسلمانوں کے خلاف لڑ رہے ہیں اور بلوچ عوام کے انفراسٹرکچر اور بلوچیوں کو مار رہے ہیں جو وہاں کے پولیس ملازمین تھے. کہ بالکل ان کو دیکھیے، افغانیوں کو یا افغانی طالبان کو تو اپنے عوام سے بھی کوئی ہمدردی نہیں. وہ وہاں پہ بھی جس طرح سے حکومت کر رہے ہیں، وہاں پہ انسانی حقوق، ویمن رائٹ، سب کی وائلیشنز کر رہے ہیں. تو وہ گن پوائنٹ پہ اپنی حکومت انہوں نے قائم رکھی ہوئی ہے اور کابل سے باہر ان کی ہٹ نہیں ہے. اور اسی طرح پاکستان میں ہمیشہ سے جو دہشت گردی ہوئی وہ اگرچہ مذہب کے نام پہ ہوئی، لیکن وہ کوئی مسلمان یا کوئی بھی کسی بھی فیتھ کو سچا ماننے والا، میں کہتا ہوں مسلمان کیا، کوئی اچھا کرسچن بھی ہو یا کسی اور مذہب کا بھی صحیح ماننے والا ہو، کیونکہ ہر مذہب میں انسانی جان کی تو ایک جو ہے نا بڑی حرمت ہے. تو وہ اس طرح کی حرکتیں نہیں کریں گے کہ وہ اسکولوں میں ہر اٹیک کے اندر افغانی شامل ہیں. آپ نے یہ دیکھا کہ کراچی کے اندر جو اٹیک ہوا تھا اس میں بھی 4 میں سے 3 افغانی تھے اور ایک پاکستانی تھا باجوڑ کا. اس اٹیک کے اندر بھی انہوں نے کہا کہ جی افغانی جو تھے جو جہنم واصل کیے گئے دہشت گرد بڑی تعداد میں شامل تھے. جی بالکل، ہمارے پاس اس کے بڑے واضح ثبوت ہیں اور یہ ہم بہت دفعہ یہ میڈیا سے اور انٹرنیشنل میڈیا سے شیئر کر چکے ہیں. تو اس کا مطلب تو یہ کہ غزب الحق آپریشن جو ہے وہ میرے خیال سے کہ ان کا دماغ ٹھکانے کے لیے اور مزید جاری رہے گا اور جاری ہے. اور آج رات تک میرے خیال سے کوئی اور سٹرائکس بھی ان کے کمر توڑنے کے لیے کی جائیں گی، جو کہ افغانستان میں جس پہ وہ بھارتی اور اسرائیلی پروپیگنڈا کر کے بولتے ہیں کہ سویلینز کو مار دیا. جی دیکھیں، وہ پروپیگنڈا کریں گے. ہم لوگ بالکل آج کی بات نہیں ہے، اس سے پہلے بھی جو بھی آپریشنز ہوئے اس میں بڑی کریڈیبل انٹیلیجنس انفارمیشن ہوتی ہے. پھر ریئل ٹائم میں ISR مشن یعنی انٹیلیجنس سرویلنس ریکانیسنس مشن جو ہے وہ فلائی ہو رہے ہوتے ہیں. اور ہماری حتی الامکان کوشش یہ ہوتی ہے کہ کسی بھی طرح کا کولیٹرل ڈیمیج نہ ہو. اور میں خود اس چیز کا جو ہے میں اس چیز کو جو ہے نا انڈورس کرتا ہوں کہ کئی بار ہماری مسلح افواج بالکل لاسٹ منٹ بہت سارے مشن جو ہیں وہ ڈسکنٹینیو کر دیتے ہیں اگر وہاں یہ شک ہو کہ دشمنوں نے جو ہے وہ ہیومن شیلڈز کریٹ کرنے کی کوشش کی ہوئی ہے. تو معصوم لوگوں کی جانیں بچانے کے لیے دہشت گردوں کو بھی کئی دفعہ ٹارگٹ کو بھی جو ہے وہ ٹیمپریریلی فورگو کر دیا جاتا ہے اور دوبارہ ان کو ٹیک اپ کیا جاتا ہے. تو ہمارا جو ہے الحمدللہ ہمارے پاس وہ تمام صلاحیتیں موجود ہیں اور یقیناً آنے والے دنوں میں موسٹ سوفسٹیکیٹڈ ویپن استعمال کیے جا رہے ہیں غزب الحق آپریشن میں، پریسائز اسٹرائکس کے لیے، ٹارگیٹڈ اسٹرائکس کے لیے. جی بالکل ایسے ہی ہے. تو آپ کے خیال میں کہ جو نقصان اٹھا رہے ہیں افغان طالبان رجیم اور دہشت گرد، اس کے بعد آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو فرسٹریشن ہے اور جو حملے ہو رہے ہیں یہ بھارتی اور اسرائیلی ایما کے اوپر جو یہ کر رہے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ اس کے بعد ان کی جو اسٹرینتھ اس میں کمی آئے گی؟ جی دیکھیں، یہ کچھ عرصے تک تو یہ چیز شاید ان کے لیے سسٹینیبل ہو، کیونکہ ان کو ہر وقت جو ہے پیچھے سے جو ہے معاونت حاصل ہے، سپلائز مل رہی ہیں، بے پناہ ریسورسز ان کو ان کے پیچھے چینلائز کیے ہوئے ہیں بھارت نے. لیکن پاکستان جیسی مضبوط ریاست کے خلاف یہ لمبے عرصے کے لیے چیز سسٹینیبل نہیں ہے.
تو ویری سون تو ایئر مارشل صاحب ہم امریکہ سے تو بات کر سکتے ہیں نا، جو $40 ملین ویکلی وہ افغانستان کو طالبان رجیم کو دے رہا ہے، جو عوام کے نام پہ دے رہا ہے، میڈیکل ہیلتھ کے حوالے سے دے رہا ہے، لیکن اس کو تو وہ دہشت گردی کے لیے استعمال کر رہے ہیں، تو اس کو تو رکوایا جائے، چین کو روکا جائے ان کی امداد کرنے سے۔ جی بالکل، میں یہ آپ نے اچھا کیا یہ پوائنٹ ریز کیا۔ پاکستان اب اس پوزیشن میں ہے کہ پاکستان ایزرٹ کرے امریکہ پر بھی اور چائنا کو بھی جو ہے پاکستان آن بورڈ رکھے، اور کیونکہ وہ وہاں پہ ایک انفلوئنس ایکسرسائز کر سکتے ہیں، تو ان دونوں آپشنز کو ہمیں استعمال کرنا چاہیے۔ آپ نے دیکھا کہ اورمچی میں بھی جو مذاکرات ہوئے اور اس کے علاوہ بھی چین کوشش کرتا رہا، قطر نے کوشش کی، لیکن طالبان زبانی کلامی تو مانتے ہیں لیکن وہ ریٹن کوئی گارنٹی دینے کے لیے تیار نہیں ہے کہ ان کی سرزمین استعمال نہیں ہوگی، تو اس کا حل کیا ہے؟ دیکھیے، اگر ریٹرن گارنٹی وہ دے بھی دے اور اس کا وہ پاسداری نہ کریں، دیکھیں وہ اپنے آپ کو پشتون کلچر کا جو ہے چیمپئن کہتے ہیں، پختون ولی کا چیمپئن کہتے ہیں، وہ اپنے آپ کو بڑا اچھا مسلمان، ہارڈ لائنر مسلمان کہہ کے پروجیکٹ کرتے ہیں، تو جو انہوں نے وعدے اقتدار میں آنے سے پہلے دوحہ میں کیے تھے، وہ اس کی پاسداری تو پھر ایک مسلمان کی حیثیت سے ان پہ فرض ہے، انہوں نے وہ نہیں کی، تو اگر کاغذ پہ لکھ بھی دیں گے تو اس کی پاسداری وہ کہاں کریں گے؟ تو ہمیں بالکل کوئی ابہام نہیں ہونا چاہیے، ان کو جو ہے ہمیں سختی سے ہی نبٹنا پڑے گا میرے خیال میں۔ بہت بہت شکریہ اعجاز محمود صاحب، تھینک یو ویری مچ، آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا، پروگرام میں آپ ہمارے ساتھ شامل رہے۔ ایئر وائس مارشل ریٹائرڈ اعجاز محمود صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ ناظرین، پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، میں چاہوں گا اجازت، اللہ نے کے پاس۔